13 अगस्त 1947 ये ऑल इंडिया रेडियो लाहौर है। आप हमारे अगले ऐलान का इंतजार कीजिए। 14 अगस्त 1947 ये रेडियो पाकिस्तान लाहौर है। आपको पाकिस्तान मुबारक। 14 अगस्त एक तारीख नहीं, वो दिन है जब एक ख्वाब ने हकीकत का रूप धारा था। वो ख्वाब जिसके लिए एक कौम ने परसों जदोजहद की, अपने घर छोड़े, अपनी ज़मीनें कुर्बान की, लाखों लोगों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान सिर्फ दुनिया के नक्शे पर एक नए मुल्क के तौर पर नमूदार नहीं हुआ था, बल्कि करोड़ों मुसलमानों को एक ऐसा वतन मिला था जिसका ख्वाब उन्होंने परसों अपनी आंखों में सजाए रखा था। आज 79 बरस बाद जब सब सलाली परचम हमारे घरों, सड़कों और इमारतों पर लहरा रहा है, शहर शहर जश्न का समा है, गलियां और बाजार कौमी परचमों से सजे हैं, कहीं मिली नगमों की आवाज़ है तो कहीं रैलियां निकाली जा रही हैं, तो ये दिन हमें सिर्फ खुशी का एहसास नहीं दिलाता, एक सवाल भी करता है। जिस आज़ादी के लिए इतनी बड़ी कीमत अदा की गई, क्या हमने उसकी कदर भी उसी तरह की? पाकिस्तान का क़याम किसी एक दिन का फ़ैसला नहीं था, उसके पीछे परसों की सियासी जद्दोजहद, एक वाज़ेह नज़रिया, एक मजबूत क़यादत और करोड़ों लोगों की वो ख्वाहिश थी कि उन्हें ऐसा वतन मिले जहां वो अपने सियासी, समाजी और मजहबी मुस्तकबिल का फ़ैसला खुद कर सकें। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस जद्दोजहद में मरकज़ी किरदार अदा किया। उन्होंने एक मुश्किल सियासी रास्ते पर मुसलमानों की क़यादत की, मुज़ाकरात किए, शदीद मुखालफतों का सामना किया, लेकिन अपने मकसद से पीछे नहीं हटे। 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर ने इस सियासी जद्दोजहद को एक वाज़ेह सिमत दी। इसके बाद के 7 बरस बड़े सगीर की तारीख के फैसला कुन बरस थे। सियासी मुज़ाकरात हुए, इख्तिलाफ़ात बढ़े, फ़ैसले तब्दील हुए, हालात ने कई रुख इख्तियार किए और बिल आखिर वो लम्हा आ गया जब बरतानवी हिंदुस्तान तकसीम हुआ और दुनिया के नक्शे पर एक नया मुल्क नमूदार हुआ, पाकिस्तान। लेकिन पाकिस्तान का बन जाना और एक रियासत का मजबूत बन जाना दो बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ें थीं। आज़ादी के फ़ौरन बाद पाकिस्तान को बेशुमार चैलेंजेस का सामना था। इंतज़ामी ढांचा महदूद था, वसाइल कम थे, इदारे अभी तश्कील पा रहे थे और दूसरी तरफ लाखों मुहाजिरीन अपने घर बार छोड़कर नए वतन की तरफ आ रहे थे। वो लोग जो अपने घरों की चाबियां साथ लेकर निकले थे, उन्हें ये मालूम नहीं था कि वो अपने आबाई घरों को दोबारा कभी भी नहीं देख सकेंगे। किसी ने अपनी ज़मीनें छोड़ी, किसी ने कारोबार, किसी ने अपना शहर और किसी ने अपने प्यारे। आज़ादी की कीमत सिर्फ सियासी मुज़ाकरात की मेज़ पर अदा नहीं हुई थी, ये कीमत इंसानों ने अपनी ज़िंदगियों से अदा की थी। हिजरत के काफ़िले, बिछड़ते ख़ानदान और अपने पीछे छूट जाने वाले घर इस तारीख का वो बाब है जिसे 14 अगस्त के जश्न में कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के सामने आज़ादी हासिल करने के बाद एक और बड़ा इम्तिहान था। अब एक नई रियासत को चलाना था, उसके इदारे बनाने थे, मीशत को खड़ा करना था, सरहदों का दिफा करना था और एक ऐसी कौम को मुत्तहिद रखना था जो मुख्तलिफ इलाकों, ज़ुबानों और सकाफ़तों से ताल्लुक़ रखती थी। पाकिस्तान ने इंतहाई मुश्किल हालात में अपना सफ़र शुरू किया। मसाइल आए, बहरान आए, जंगें हुईं, सियासी उतार चढ़ाव आया, माशी मुश्किलात ने रास्ता रोका, लेकिन पाकिस्तान का सफ़र रुका नहीं। वक्त के साथ मुल्क ने अपनी दिफाई सलाहियत को मजबूत किया, अपनी सफारती शनाख्त बनाई, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के साथ ताल्लुकात कायम किए और आलमी सतह पर अपनी एक अलग हैसियत पैदा की। 79 बरस का ये सफ़र सिर्फ कामयाबियों की दास्तान नहीं, ये आजमाइशों, गलतियों, बहरानों और दोबारा संभलने की भी दास्तान है। शायद यही वजह है कि हर 14 अगस्त हमें सिर्फ ये याद दिलाने के लिए नहीं आता कि पाकिस्तान कब बना था, ये सोचने का मौका भी देता है कि हमने इस मुल्क के साथ क्या किया और अब हमें इसे कहाँ लेकर जाना है। क्या आज़ादी सिर्फ झंडे लहराने, मिली नगमे सुनने, रैलियाँ निकालने और इमारतों को सब्ज़ रोशनियों से सजाने का नाम है? यकीनन नहीं। आज़ादी की असल कदर उस वक्त सामने आती है जब हम अपने फ़राइज़ ईमानदारी से अदा करते हैं, कानून की पाबंदी करते हैं, तालीम को अहमियत देते हैं, मेरिट और इंसाफ को तरजीह देते हैं और अपने मुल्क के मफाद को ज़ाती मफाद से ऊपर रखते हैं। जिस कौम ने अपने घर बार छोड़कर एक आज़ाद वतन हासिल किया था, आज उस कौम के सामने आज़ादी की हिफाजत और उसे मजबूत बनाने की जिम्मेदारी है, क्योंकि कौमें सिर्फ नारों से मजबूत नहीं होती, कौमें किरदार से मजबूत होती हैं, इदारों से मजबूत होती हैं, तालीम से मजबूत होती हैं, मैशियत से मजबूत होती हैं और सबसे बढ़कर इत्तेहाद और नज़्म व ज़ब्त से मजबूत होती हैं। अगर हम वाकई अपने बुज़ुर्गों की कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश करना चाहते हैं
تو ہمیں صرف ایک دن کے لیے نہیں، اپنی روزمرہ زندگی میں یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ہم اس وطن کی ذمہ داری کو سمجھتے ہیں۔ پاکستان ایک ایسے خطے میں موجود ہے جہاں اب عالمی سیاست تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے۔ جنوبی ایشیا میں سیکیورٹی کے چیلنجز موجود ہیں، مشرق وسطیٰ میں نئی صف بندیاں ہو رہی ہیں اور دنیا کی بڑی طاقتیں اپنے نئے اتحاد تشکیل دے رہی ہیں۔ ایسے وقت میں پاکستان کے لیے صرف اپنی سرحدوں کے اندر مضبوط ہونا کافی نہیں، اسے اپنی سفارتی اہمیت بڑھانی ہے، اپنی معیشت کو مضبوط کرنا ہے، ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنا ہے اور دنیا کے ساتھ ایسے تعلقات قائم کرنے ہیں جو قومی مفاد اور خود مختاری کو مضبوط کریں۔ آج کی دنیا میں طاقت صرف فوجی قوت کا نام نہیں، معیشت بھی طاقت ہے، ٹیکنالوجی بھی طاقت ہے، تجارت بھی طاقت ہے اور سفارت کاری بھی طاقت ہے۔ اور اسی تناظر میں پاکستان کی حالیہ سفارتی پیش رفت کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ مکہ مکرمہ میں پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان ہونے والا حالیہ دفاعی تعاون اس بات کی ایک مثال ہے کہ پاکستان خطے میں اپنی اسٹریٹجک شراکت داری کو کس طرح آگے بڑھا رہا ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کئی دہائیوں پر محیط ہیں، جبکہ ترکیہ کے ساتھ بھی پاکستان کے دفاعی، سیاسی اور سفارتی تعلقات طویل عرصے سے موجود ہیں۔ ان تعلقات میں دفاعی تعاون کا یہ نیا پہلو یقیناً اہم ہے، لیکن اس کی اصل اہمیت تب ہی سامنے آئے گی جب پاکستان اپنی دفاعی طاقت کے ساتھ اپنی معاشی، سفارتی اور تکنیکی صلاحیت کو بھی مضبوط کرے گا، کیونکہ ایک مضبوط ملک وہی ہوتا ہے جو اپنی سرحدوں کا دفاع بھی کر سکے اور اپنے مستقبل کے لیے معاشی اور سفارتی فیصلے بھی خود کر سکے۔ اور شاید یہی وہ مقام ہے جہاں 1947 کی 14 اگست 2026 کی 14 اگست سے جڑتی ہے۔ 1947 میں تقسیم ہند سے پہلے سوال تھا، پاکستان بنے گا یا نہیں؟ آج سوال یہ ہے، پاکستان آگے کیسے بڑھے گا؟ تب ایک قوم کو اپنا وطن حاصل کرنا تھا، آج اسی قوم کو اس وطن کو مضبوط بنانا ہے۔ تب لوگوں نے ہجرت کی تکلیف برداشت کی تاکہ آنے والی نسلیں ایک آزاد ملک میں زندگی گزار سکیں۔ آج ہماری ذمہ داری ہے کہ آنے والی نسلوں کو ایسا پاکستان دیں جہاں تعلیم ایک خواب نہ ہو، روزگار کے مواقع موجود ہوں، قانون سب کے لیے برابر ہو، ادارے مضبوط ہوں اور نوجوان اپنے ملک میں رہ کر اپنے خواب پورے کر سکیں۔ آج 14 اگست ہے، جب سبز ہلالی پرچم ہماری گلیوں، گھروں اور شہروں پر لہرا رہا ہے، تو ایک لمحے کے لیے رک کر سوچئے، یہ پرچم صرف کپڑے کا ایک ٹکڑا نہیں، اس کے پیچھے ایک تاریخ ہے، ایک جدوجہد ہے، ایک ہجرت ہے، ایک درد ہے اور لاکھوں قربانیوں کی وہ داستان ہے جس نے ہمیں یہ وطن دیا۔ اس لیے آج صرف پرچم نہ لہرائیں، اس کے پیچھے چھپی قربانیوں کو بھی یاد کریں، صرف قومی ترانہ نہ گائیں، اس ملک کے لیے اپنی ذمہ داری کو بھی سمجھیں۔ صرف یہ نہ کہیں کہ پاکستان زندہ باد، بلکہ اپنے کردار سے ثابت کریں کہ پاکستان واقعی ہمارے لیے اہم ہے۔ 79 برس پہلے ایک قوم نے اپنا وطن حاصل کیا تھا، آج اسی قوم کے سامنے ایک نئی منزل ہے، ایک مضبوط پاکستان، ایک خود مختار پاکستان، ایک پرامن پاکستان اور ایک خوشحال پاکستان۔ ایسا پاکستان جو دنیا میں صرف اپنی مشکلات کی وجہ سے نہیں، اپنی صلاحیت، محنت، معیشت، ٹیکنالوجی، سفارتکاری اور اپنے کردار کی وجہ سے پہچانا جائے۔ ماضی نے ہمیں پاکستان دیا تھا، اب مستقبل ہمیں بنانا ہے۔ آج کا دن صرف جشن نہیں، ایک عہد کا بھی دن ہے، ایسا عہد کہ ہم اس وطن کو صرف یادوں میں نہیں، اپنے کردار میں زندہ رکھیں گے۔ اس پرچم کو صرف گھروں کی چھتوں پر نہیں، اپنی کامیابیوں کے ذریعے دنیا بھر میں بلند رکھیں گے، اور دنیا کو صرف یہ نہیں بتائیں گے کہ پاکستان 1947 میں وجود میں آیا تھا، یہ بھی دکھائیں گے کہ 2026 کا پاکستان اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ آج 14 اگست 2026 ہے، لگ بھگ 8 دہائیاں پہلے ہمارے بزرگوں نے اپنا الگ وطن حاصل کیا تھا۔ آج نئی نسل کے سامنے ایک نئی ذمہ داری ہے، اس وطن کو مزید مضبوط بنانے کی۔ آزادی صرف یہ نہیں کہ ہمارا اپنا ملک ہے، آزادی یہ بھی ہے کہ ہم اپنے فیصلے خود کر سکیں، اپنی معیشت کو مضبوط کر سکیں، اپنی آئندہ نسلوں کا مستقبل محفوظ کر سکیں، اور دنیا کے سامنے ایک باوقار، خود مختار اور ترقی یافتہ پاکستان کی شناخت قائم کر سکیں۔ یہی 14 اگست کا اصل پیغام ہے، یہی آزادی کی اصل ذمہ داری ہے، اور یہی پاکستان سے محبت کا سب سے خوبصورت اظہار بھی ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔